बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लाहौर का इलाका हबंसपुरा, और हबंसपुरा में एक एक्स नेवी का एम्प्लॉय यानी कि नेवी का एक ऑफिसर जिसको बड़े ही ज़ालिमाना तरीके से मार दिया जाता है। 42 साल 42 ईयर्स इस शख्स की उम्र होती है। 1 माह लगा, लेकिन ये केस जो है अपने अंजाम को पहुँचा। और ये स्टोरी अपने व्लॉगिंग चैनल के ऊपर मैं इसलिए लेकर आई हूँ कि वो लड़कियाँ, वो लोग, वो लड़के जो ज़िंदगी को बड़ा ही आसान लेते हैं और ये समझते हैं कि ज़िंदगी जो है वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक होनी चाहिए, इंसान की जान की कोई वक़्त नहीं होती, उनको पता लगे कि फिर अंजाम क्या होता है। इस तरह के जो नाजायज़ रिश्ते हैं, इस तरह की जो कहानियाँ हैं हमारे माशरे में बहुत बिखरी पड़ी हैं। लेकिन चूँकि ज़्यादातर अनजान से ये लोग वाकिफ़ होते हैं और एक हवाओं में उड़े होते हैं, जब ये इश्क मोहब्बत की पींगे चढ़ा रहे होते हैं बड़ी माज़रत के साथ, लेकिन उस वक्त जो होता है दिमाग आसमान पे होता है। इंसान को सिर्फ उस वक्त वही जो खूबसूरती नज़र आती है और उसके अलावा उसको राइट लेफ़्ट कुछ भी नहीं नज़र आता, सब धुंधला हो जाता है। और इंसान जो है ना उस वक्त ये सोचता है कि मैं इस वक्त में रह रहा हूँ, बस यही वक्त है। और अपने आप को खुश करने पर, जैसा एक आपको याद होगा मेरे पीछे स्टोरी आपके साथ शेयर की थी, मुख्तसर पे मैं स्टोरी की तरफ आती हूँ कि जिसमें मैंने आपको बताया कि ज़लज़ले में एक ऐसी कहानी जो है वो सामने आई जो मुकाम इबरत है। तो लोगों ने बड़ा उस पर किया कि जी आपको जो मर गया था उसके ऊपर बात नहीं करनी चाहिए थी। तो मैं बड़ी माज़रत के साथ आपको कहूँगी कि मैंने किसी का नाम नहीं लिया, मैंने उसकी तस्वीर वीडियोज़ आपसे नहीं शेयर की, मैंने एक ऐसी कहानी आपके साथ शेयर की जो इबरतनाक कहानी थी, जिसमें आपके लिए एक सबक पोशीदा था। आप उसको एक सबक आमोज़ कहानी के तौर पे देखिए। वो एक ऐसी खबर नहीं है कि आपको बस खबर चाहिए कि फ़लाना नाम था, फ़लानी एज थी और वक़ूआ उस दिन हुआ, तो उसके लिए तो फिर आप जाके किसी थाने की डायरी मंगा लीजिए और उसके अंदर ये इस तरह की बहुत सी तारीखें और नाम और वक़ूए जो होते हैं वो लिखे होते हैं। यहाँ पे मकसद आप लोग को अवेयरनेस देना है, आपके अंदर एक बेदारी जो है वो करनी है, ताकि आपको पता हो कि हर वक्त इंसान अपने आखिरी वक्त के लिए, आखिरी लम्हे के लिए तैयार है। कोई पता नहीं है किस वक्त मौत आ जाए, कौन सी गली में मौत खड़ी है, नहीं पता यार। कोई बच्चा है, कोई बड़ा है, कोई छोटा है, किसी भी वक्त किसी को तो कम अज़ कम ऐसी हालत में तो ना आए कि इंसान अपने जो पीछे रह जाए उनके लिए भी शर्मिंदगी की वजह बने, और जहाँ आगे जाना है वहाँ तो अज़ाब मुसलसल हो। तो अब जो ये स्टोरी है ये बेसिकली एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसने अपनी खुशी को पाने के लिए हर हद को क्रॉस कर दिया। ये जो शख्स है ये 42 साल इसकी उम्र थी। 42 साल को इतनी ज़्यादा उम्र नहीं होती है। इंसान ठीक है अपनी मेन जवानी की बहारें देख चुका होता है, लेकिन अभी ज़िंदगी जो है वो बड़ी होती है और इंसान सोचता है उसने बड़ी प्लानिंग की होती है अपनी लाइफ में। तो ये 42 साल का एक्स नेवी एम्प्लॉय जो है इसको बड़ी ही ज़ालिमाना तरीके से दोपहर को 2 बजे गोलियां मार के शूट कर दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है। उसके बाद पुलिस जो है ये इस वाक़े की तहकीक में पीछे पड़ती है, और इसकी जो बीवी है वो अब उसने ज़ाहिर सी बात है उसने ये सारा काम कराया, उसने क्यों कराया इसके पीछे भी आपको बताती हूँ। लेकिन होता क्या है कि ये लड़की जो है इसने बड़े शातिराना तरीके से ये सारा काम किया था। इसने इस काम को करने के बाद सफ़ेद लिबास भी ज़ेब तन कर लिया, एक बेवा के रूप में बिल्कुल लोगों के सामने रो रही है, चीखे भी मारी है, इवन बेहोश भी हो रही है। जिस दिन पुलिस वाले आते हैं उस दिन ये बेहोश होने की 2 बार एक्टिंग भी करती है। तो इसका मतलब क्या था कि वो ये बताना चाह रही थी कि मैं बहुत गम में हूँ, और वो ये भी चाह रही थी, उसको बेसिकली ये बताया गया था कि तुमने पुलिस से कम इंटरेक्शन करना है, इसलिए वो इस तरह से बन गई कि जैसे वो कुछ बोल ही नहीं सकती। उसकी बीवी का बहुत हाल बुरा था, जो देख रहा था वो उसके ऊपर अफसोस कर रहा था। पुलिस आई, लेकिन वो फिर इससे ज़्यादा बात उन्होंने नहीं की, ताकि वो ज़ाहिर सी बात है बड़े गम में है, सदमे में है, और वो लोग चले गए। उसके बाद जब पुलिस ने तहकीक करनी शुरू की तो फिर कुछ चीज़ें ऐसी उनको मिलना शुरू हुई जिसमें उनको एहसास हुआ कि ये मामला जो इतना सादा नहीं है। ये मामला जो है वहाँ से उनको पता लगा जब उन्होंने उस लड़की की जो कॉल्स हैं, कॉल रिकॉर्ड जो है उसको ट्रेस किया। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब आप तफ्तीश शुरू करते हैं तो बंदा जितनी मर्ज़ी एक्टिंग करे, जो मर्ज़ी दिखावा करे, पुलिस का एक अपना ख़ास तरीक़ा तफ्तीश होता है। उसमें उन्होंने देखा कि इस लड़की ने बड़ी चालाकी के साथ 1-1.5 हफ़्ते पहले तक, या बल्कि कह लीजिए 2 हफ़्ते पहले तक उस शख्स के साथ राब्ता मुनक़ता कर दिया था जिसके साथ वो बड़े अरसे से राब्ते में थी। लेकिन पुलिस ने फिर डाटा जो है वो 1 हफ़्ते का, 2 हफ़्ते का नहीं बल्कि 3 माह का डाटा निकाला, तो उसमें पता लगा कि इसके फ़ोन से रोज़ाना की बुनियाद पर एक कॉल सऊदी अरब की जाती थी। ये कॉल जो सऊदी अरब की जाती थी, इस कॉल को जब ट्रेस किया गया तो पता लगा कि ये जो शख्स है ये कोई और नहीं बल्कि इसका अपना एक रिश्तेदार है। उसके बारे में जब मालूमात हासिल की गई तो पता लगा कि ये जो शख्स है ये इसका ना सिर्फ रिश्तेदार है बल्कि इसका कज़न होने के नाते इनका कोई रिश्ता किसी ज़माने में तय पाया था, लेकिन उसके बाद ये रिश्ता ना हो पाया और इस लड़की की शादी इस आदमी के साथ हो गई। यहाँ से इनको शक्कुक व शुबहात गुजरते हैं और ये मज़ीद चीज़ें जो है वो ट्रेस करना शुरू करते हैं और इस लड़की से आकर सवाल जवाब करते हैं। अब जब इससे सवाल जवाब करते हैं तो वहाँ पर ये थोड़ा सा फंस जाती है, इसको समझ आना बंद हो जाता है। जाहिर सी बात है पुलिस का एक अपना तफ्तीश का तरीका होता है, इंसान के दिल में चोर होता है तो डर और खौफ भी होता है। इससे पहले उसने कोई कत्ल किया नहीं था, यानी कि आधी मुजरिम नहीं थी, लेकिन पहला जुर्म उसने इतना बड़ा किया था कि जिसकी कोई
معافی نہیں ہے. اب جب وہ اس سے سوال جواب کرتے ہیں تو یہ تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتی ہے. جہاں پہ وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے سے تعلق کیا تھا تو وہ کہتی ہے کہ میرا رشتہ دار تھا. لیکن جہاں پر وہ اس سے پھر اور مزید سوالات کرتے ہیں کہ تھوڑا سا اس کو ظاہر سی بات ہے کنفیوز بھی کیا جاتا ہے. اس کو بتایا جاتا ہے کہ ہم نے تمہارے نہ صرف کال ریکارڈ ڈیٹا نکالا ہے بلکہ تمہاری ریکارڈڈ کالز بھی ہمارے پاس موجود ہے. وہاں پہ یہ گھبرا جاتی ہے اور یہ کچھ الٹے سیدھے جوابات دیتی ہے جس کے بعد جو ہے یہ پکڑی جاتی ہے. جب یہ پکڑی جاتی ہے تو پھر اس سے پوچھا جاتا ہے کہ آخر اس نے اپنے اتنے محبت کرنے والے شوہر کو, کیونکہ لوگ بتاتے تھے, رشتہ دار بتاتے تھے کہ وہ بڑا اس پہ جان چھڑکتا تھا, تو ایسے شخص کو اس نے مار کیوں دیا؟ تو پھر اس نے بتایا کہ میری شادی جو ہے اس شخص سے پہلے میرے کزن سے میں کرنا چاہتی تھی, لیکن میرے کزن سے میری شادی نہ ہو سکی اور میری شادی اس سے کر دی گئی. میں اس کے ساتھ خوش نہیں تھی لیکن یہ مجھے چھوڑتا نہیں تھا. اس نے کہا کہ میں نے اس سے بڑی کوشش کی, میں اپنے کزن کے ساتھ رابطے میں تھی, ہمارے تعلقات بھی تھے اور تعلقات بھی بڑی معذرت کے ساتھ صحیح والے تعلقات نہیں تھے. تو اس نے کہا کہ میں نے بڑی کوشش کی کہ میں اسے جان چھڑاؤں, میں نے اسے لڑائیاں جھگڑے کیے, اسے بدتمیزیاں کیں, اتنا اس کو زج کیا کہ یہ تنگ آ جائے. میں نے اس سے طلاق مانگی, اس نے مجھے طلاق نہیں دی. میں اس کو جتنا تنگ کرتی تھی یہ اتنا ہی انکار کرتا تھا اور میں تنگ آ گئی تھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اسے جان کیسے چھڑاؤں. میں چاہتی تھی کہ یہ مجھے کسی طرح طلاق دے دے اور میں جا کے اپنے اسی کزن کے ساتھ شادی کر لوں جو کہ سعودی عرب میں تھا. ہم روز فون پہ بات کرتے تھے اور وہ میرا حوصلہ بڑھاتا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جب یہ کسی طور پہ بھی مان کے نہیں دیا تو پھر ہم دونوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اس سے اب ہمیں راہ سے ہٹانا ہوگا, کیونکہ پورا خاندان ہے, فیملی ہے. کم از کم میں بیوہ ہو جاؤں گی تو ایک ترس کھا کے تم مجھے جب رشتہ بھیجو گے تو پھر وہ قبول کر لیں گے اور میری تمہاری شادی ہو جائے گی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب کہ یہ خاتون جو ہے اس اپنے کزن کے ساتھ رابطے میں ہوتی ہے. وہ یہاں پہ موجود ایک پروفیشنل شوٹر کے ساتھ اس کا رابطہ کرواتا ہے. پروفیشنل شوٹرز جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ رابطہ کروانے والا دراصل اس کا وہ کزن تھا جو کہ سعودی عرب میں تھا, اور اس نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا اور اس شوٹر کے ساتھ 13-14 لاکھ کے اندر یہ معاملہ طے ہوتا ہے. جس کے بعد اس کو ظاہر سی بات ہے اس شخص کی سپاری دی جاتی ہے. اس کے بعد یہ خاتون جو ہے اس شوٹر کو پورے ویئر اباؤٹس بتاتی ہے کہ اس وقت میرا میاں اتنے بجے گھر سے نکلتا ہے, اتنے بجے آتا ہے, اتنے بجے جاتا ہے. اچھا یہ کام کرنے کے لیے البتہ یہ فون جو ہے دوسرا استعمال کرتی ہے, یعنی کہ چلاک تھی, ہوشیار تھی, اس کو پتہ تھا. ظاہر سی بات ہے ایکس نیوی امپلائی کی بیوی تھی. اس نے یہ تو اس کو سمجھتی کہ اگر میں اپنے فون سے کروں گی تو پھر میرا کال ڈیٹا جو ہے وہ ریکارڈ ہو جائے گا یا ٹریس ہو جائے گا. وہاں پہ یہ اس کے ساتھ رابطے میں اس سلسلے میں نہیں رہتی ہے. لیکن پھر ظاہر سی بات ہے جب اس نے بتانا شروع کیا تو اس نے کہا کہ میں باہر سے جا کے فون کرتی تھی اور اس کے بعد ان کو میں بتا دیتی تھی. ایک ہی دفعہ میں نے ان کو ساری ڈیٹیلز بھی بتا دی تھی اور وہ پھر اس کی ریکی بھی کر رہے تھے. اس طرح سے 2 بجے ان کو موقع ملتا ہے اور وہ اس کے میاں کو گولیاں مارتے ہیں اور اس بندے کی ایٹ اسپاٹ ڈیتھ ہو جاتی ہے. اور یہ خاتون جو ہے اپنا ناٹک جو ہے وہ جاری رکھتی ہے. لیکن پھر آخر میں یہ جب پھنستی ہے تو پھر ان شوٹرز کے بارے میں بتاتی ہے, ان کو بھی پکڑا جاتا ہے, وہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے ساتھ سارے معاملات طے ہوئے تھے اور ہمیں اس قتل کے لیے ہمیں ظاہر سی بات ہے پیسے وغیرہ جو ہے دیے گئے. آدھی رقم ہمیں آغاز میں دی گئی تھی اور باقی کی آدھی رقم جو ہے ہمیں کام ہونے کے بعد دی گئی تھی. تو رقم جو ہے 13 لاکھ کی وہ ارینج کر کے دیے اس کزن نے جو کہ باہر رہتا تھا. تو یہ تمام تر معاملات ہوئے. اب اس میں تمام قصہ کیا نکل کر آتا ہے؟ میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں 100 دن چور کے ایک دن کوتوال کا. اور آپ جتنا بھی چھپائیں کہیں نہ کہیں چور جو ہے کوئی نہ کوئی سراغ چھوڑ جاتا ہے, اور اگر وہ سراغ ہاتھ لگ جاتا ہے تو پھر بندہ پکڑا جاتا ہے. اب کیا ہوگا؟ وہ شخص جو ہے وہ سعودی عرب میں بیٹھا ہے, یا تو اس کو کوئی انٹرپول کے ذریعے بلایا جائے گا, جو بھی معاملات کیے جائیں گے. لیکن یہ عورت تو پھنس گئی نا, اسے نہ یہ خوشی ملی نہ وہ خوشی ملی, اور گناہ اس کے سر پہ الگ. یہ ہے ہمارے معاشرے کا ایک بڑا ہی سیاہ پہلو جس کے اوپر نظر کرنے کی ضرورت ہے. اور دھیان دیجیے اور صرف اپنی زندگی کے بارے میں نہ سوچیں. جتنا زندہ رہنے کا آپ کو حق ہے اتنا ہی زندہ رہنے کا دوسروں کو بھی حق ہے. اور یہ جو ناجائز خوشیاں اور یہ ناجائز تعلقات جو ہے ان کا انجام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے, ہمارے ارد گرد اتنی کہانیاں ہیں. میں کئی لوگوں کو جانتی ہوں جنہوں نے اس طرح کی پسند کی شادیاں کی, اپنے پہلے شوہروں کو چھوڑ کر, اپنے بچوں کو چھوڑ کر, یقین مانیے اپنے بچوں کو بھی اپنے پہلے شوہروں کے پاس چھوڑ آئی, اور اس کے بعد در بدر کی ٹھوکریں کھائی. ساری زندگی یہ تانا کھایا کہ تم تو اپنے پہلے شوہر کی وفادار نہیں تھی, تم تو اپنے بچوں کی نہیں ہو, تو تم ہماری کیا ہوگی. اور اس کے بعد جب دل بھر جاتا ہے تو پھر ان کو اسی طرح سے چھوڑ دیا جاتا ہے. تو ایسے رشتے جو ہوتے ہیں یہ پائیدار نہیں ہوتے, یہ صرف وقتی محبتیں اور وقتی دعوے ہیں. اور سب جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ پھر سامنے کیا آتا ہے, انسان کی اصل, انسان کا اخلاق, انسان کی انسانیت کی جو معراج ہے نا وہ اس کے آگے آتی ہے. انسان اسے پرکھا جاتا ہے. یہ خوبصورتی, یہ جوانی, یہ سب ختم ہو جاتی ہے. صرف آپ کا ایک اچھا تعلق, آپ کا دل, آپ کا خوبصورت دل, یہ آپ کے تعلق کو مضبوط کرتا ہے. اور ایک دل ایسے کیسے خوبصورت ہو سکتا ہے جس نے کسی کا قتل کیا ہو, جس نے کسی کو تکلیف پہنچائی ہو. اس دل کو تو کوئی اور بھی قبول نہیں کرتا. خیال کیجئے اپنا بھی اور دوسروں کا بھی. مجھے اجازت دیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.